रोजा इंसान को कब से कब तक रखना है? सुबह सूरज होने से पहले से लेकर के सूरज छिपने तक। और हमारे यहाँ अलास्का जैसी, अटलांटिका जैसी जगह है, वहाँ तो छिपता ही नहीं है। रोजा कैसे रखेंगे बेचारे, खुलेंगे कैसे? जहाँ पर 6 महीने दिन 6 महीने रात रहती है। तो ये चीजें जो है ना, ये बताती हैं कि ये एक बहुत अनसाइंटिफिक दिन है और ये किसी एक इंसान का गढ़ा हुआ है। सवाल क्या आपने सुन लिया? सवाल इनका ये है कि रोजा कब शुरू करना है। ये कहते हैं सूरज निकलने से पहले। इनकी इंफॉर्मेशन रॉन्ग है। सुबह सादिक है, यानी डॉन जो होता है, जो डॉन यानी जो ट्वाइलाइट जो होती है, वहां से स्टार्ट होता है रोजा। सनराइज से स्टार्ट नहीं होता है। सूरज निकलने से जो कह रहे हैं ना, वो भी बात गलत है। चलो, लेकिन मेन सवाल पे आते हैं। जो इनका मेन सवाल है कि भाई पोल्स पर 6-6 महीने तक दिन होता है, 6-6 महीने तक रात होती है, तो वहां रोजा कैसे रखेंगे? और ये सवाल उठाने के बाद इन्होंने एक बहुत ही जंप टू कंक्लूजन वाली गलत बात कही है। क्या कहा है? यानी इससे साबित होता है कि एक बहुत ही अनसाइंटिफिक रिलीजन है, यानी इस्लाम एक बहुत ही अनसाइंटिफिक रिलीजन है। इसके लिए उनके पास क्या प्रूफ है? ये प्रूफ है कि पोल्स पर 6 महीने दिन होता है, वहां कैसे रोजा रखेंगे? उनको लगता है कि उसका कोई सोल्यूशन इस्लाम में नहीं है। हाँ, तो आइए देखते हैं। पहले ये देखेंगे पोल्स पर कितने लोग रहते हैं। पोल्स पर कितने लोग रहते हैं अगर आप देखोगे तो आपको यह मिलेगा कि पोल्स पर टोटल दुनिया की पॉपुलेशन, यानी दुनिया की तकरीबन 800 करोड़ पॉपुलेशन में से तकरीबन 40 लाख लोग पोल्स के उस रीजन में रहते हैं, यानी दुनिया की 0.05%, यानी 99.5% लोग नॉर्मल जो जोन्स में रहते हैं। हम उनकी बात नहीं कर रहे हैं, हम ये 0.05% लोगों की बात कर रहे हैं। लेकिन फिर भी लोग हैं, तो उनका सोल्यूशन क्या है? तो आप देखोगे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल के बारे में बताया, और जो दज्जाल के बारे में बताया तो उस हदीस के अंदर ये डिटेल आती है कि दज्जाल 40 दिनों तक रहेगा। 40 दिनों में से एक दिन होगा जो 1 साल के बराबर होगा, और एक दिन होगा जो 1 महीने के बराबर होगा, और बाकी दिन जो होंगे वो नॉर्मल दिनों के जैसे होंगे। तो सहाबा ने पूछा कि ये जो दज्जाल जो जिस दिन में होगा जो 1 साल के बराबर है, उसमें नमाज हम कैसे पढ़ेंगे? यानी साल में फिर एक दिन जो साल के बराबर, तो फिर साल भर में क्या 5 नमाज पढ़ेंगे? तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ला उक़दुरु लहू क़द्रहू, नहीं, तुम लोग कैलकुलेट करोगे। पता क्या चला कि नमाज का मामला, रोजे का मामला दोनों कनेक्टेड है, क्योंकि जो सुबह सादिक, जो डॉन का टाइम है, जहां से रोजा शुरू होता है, वहां फजर की नमाज का वक्त शुरू होता है, और जहां से रोजा खत्म होता है वहां पे मगरिब की नमाज का वक्त शुरू होता है। तो दोनों चीजें कनेक्टेड है। तो यहां पे हम ये देख रहे हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा कि नहीं, नमाज के अंदर तुम लोग क्या करोगे? तुम लोग कैलकुलेट करोगे, यानी कि ऐसा नहीं करना कि सिर्फ 5 नमाजें साल भर में पढ़ना। कैलकुलेशन के हिसाब से, जो कैलकुलेशन होता है उस हिसाब से तुम लोग नमाज पढ़ोगे, यानी जो तुम्हारा नॉर्मल जो अंदाजा, जो कैलकुलेशन होता है, उस हिसाब से वो दिन जो साल भर के बराबर होगा, या वो दिन जो 1 महीने के बराबर होगा, उसमें तुम लोग उस कैलकुलेशन के साथ में नमाज उस मुताबिक पढ़ना। अब यहां पर आप ये चीज देखोगे कि जो लोग पोल्स पर है, एक मशक्कत है, जाहिर सी बात है 6 महीने तक कोई रोजा नहीं रख सकता है। तो इस्लाम के अंदर एक और कायदा है, अल मशक्कतु तजलिबु तैसीर, कि जो मशक्कत होती है, जो हार्डशिप होती है, वो आसानी लाती है। मतलब मिसाल के तौर पर कोई अगर बीमार है, वो गुस्ल नहीं कर सकता, तो फिर तयम्मुम है। वुज़ू नहीं कर सकता, पानी नहीं अवेलेबल, तयम्मुम कर सकता है। खड़े होकर नमाज नहीं पढ़ सकता, बैठ के पढ़ सकता है। बैठ के नहीं पढ़ सकता, लेट के पढ़ सकता है। ऐसे बहुत सारे रूलिंग्स है। सफ़र के अंदर पूरी नमाज की जगह कसर है, मुश्किल है तो जमा भी है। ऐसी कई सारी रूलिंग्स है। तो यानी बात क्या है कि जहां पे मशक्कत है वहां आसानी होगी, जितनी मशक्कत होगी उतनी आसानी होगी। तो ये सारी जो शरीयत की रूलिंग्स है, उससे ये बात समझ में आती है। ये कवायदुल फिक़हिया के, यानी रूल्स ऑफ फिक्ह के कायदों में से कायदा है। अब यहां पर मेथड्स क्या हो सकते हैं? स्कॉलर्स ने कहा है कि एक मेथड ये है कि वो लोग जो सबसे करीबी एरिया है, जहां पे नॉर्मल टाइमिंग है, जो लोग पोल्स पर है, जहां 6 महीने तक दिन है, 6 महीने तक रात है, तो उसके करीब की कोई एरिया तो होगी ना जहां नॉर्मल टाइमिंग होगी। तो वो लोग उस करीब से, जो करीब तर जो एरिया है, जहां पे कुछ ना कुछ नॉर्मलनेस हो टाइमिंग के अंदर, उस मुताबिक चलेंगे। ये एक ओपिनियन है। एक सेकेंड ओपिनियन ये है कि वो लोग मक्का और मदीना की टाइमिंग फॉलो करेंगे, क्योंकि मक्का उम्मुल कुरा, और जो हम देखते हैं जो किबला है मक्का है। तो इससे रूलिंग लेते हुए कुछ स्कॉलर्स ने कहा है कि नहीं, वो मक्का और मदीना के मुताबिक, वहां की टाइमिंग के मुताबिक वो लोग रोजा भी रखेंगे, वो लोग नमाज भी पढ़ेंगे। अब यहां पे आप एक बात देखिए कि हर जो चीज, हर जो सवाल आने वाला है, दुनिया भर में नई नई सिचुएशंस, जो सारे जो नए मामलात, नए मसाइल आएंगे, आए हैं और आएंगे, क़यामत तक आते रहेंगे। इस्लाम ने कुछ कवायद दिया है, कुछ रूल्स दिया है, कुछ प्रिंसिपल्स दिया है, और वो प्रिंसिपल्स की रोशनी में डिड्यूस किया जाएगा, और वो सारे नए मसाइल
کے تعلق سے جو قیاس ہوگی، اینالوجی ہوگی، یعنی کوئی نئی چیز آئے، جیسے مثال کے طور پر آپ دیکھو گے حشیش یا نارکوٹکس جو ڈرگز آئے الگ الگ، تو پھر خمر یعنی نشہ، جو نشہ حرام ہے تو یہاں پہ بھی ایک ٹائپ کا نشہ ہوتا ہے، اس سے اینالوجی کے ذریعے اس کے اوپر رولنگ لگائی گئی، اجتہاد اسے کہتے ہیں۔ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں تک ابھارا اجتہاد کرنے، جس کے کئی ساری دلائل ہے، اس میں سے ایک دلیل یہ بھی آپ کی آنکھوں کے سامنے، اذا حکم الحاکم فاجتہد، جب کوئی جج فیصلہ کرے، اجتہاد کرے، پوری کوشش کرے، ثم اصاب فلہ اجران، صحیح ہو تو دگنا اجر ملے گا، واذا حکم فاجتہد، جب وہ جج کرے، فیصلہ کرے، پوری کوشش کرے، ثم اخطا فلہ اجر، پھر بھی غلطی ہو گئی تو بھی اسے ایک اجر ملے گا۔ یعنی کہ کوئی جج پوری کوشش کر رہا ہے، شریعت کے قانونوں کے مطابق، جو رولز کے مطابق پوری کوشش کر رہا ہے کہ وہ صحیح نتیجے تک پہنچے، صحیح ہو تو دگنا اجر اور غلط ہو تو بھی اسے ایک اجر ملے گا۔ کیوں؟ اس نے جو ایفرٹ لگایا، جو کوشش کی، وہ کوشش کا اس کو ریوارڈ ملے گا۔ یعنی اسلام نے کیا ابھارا ہے؟ اسلام نے ابھارا ہے کہ وہ اپنے آپ کو اپلائی کرے۔ تو سکولرز اپنی سکولرلی نالج، اپنی سکولرشپ کو اپلائی کرتے ہیں، اسلام کے دیے ہوئے جو قانون ہوتے ہیں، جو نصوص شریعہ کے جو ایویڈنسز ہے، ٹیکسٹ کو اپلائی کرتے ہیں، اور سارے جو نئے مسائل ہے اس میں صحیح نتیجے تک پہنچنے کی اپنی پوری کوشش کرتے ہیں۔ صحیح ہو تو دگنا اجر ملے گا، اور کبھی انسان ہونے کے ناطے ان سے بھول بھی ہو گئی تو انہیں ایک اجر ملے گا، لیکن کوئی اور سکولر آئے گا جو وہاں پہ بتائے گا نہیں یہاں پر یہ نہیں، یہ ہونا چاہیے تھا سولوشن، مطلب کہ اس چیز کے اندر ابھارا گیا ہے۔ اچھا ایک بات میں آپ کو بتا دوں، سورج ہمارے لیے وہ ٹائم بتانے کے لیے، نماز کا ٹائم بتانے کے لیے، وہ ہمارے لیے کوئی گاڈ نہیں ہے کہ 6 مہینے تک اگر غائب ہے سورج تو ہماری عبادت نہیں ہو سکتی۔ ہم سورج کی ورشپ نہیں کرتے ہیں، ہم اللہ ہی کی عبادت کرتے ہیں۔ آسمان و زمین کا مالک ہے ہر جگہ، چاہے پولز ہو یا چاہے ایکویٹر ہو، ہر جگہ اسپیس میں ہو کوئی، ہر جگہ اسی کا کنٹرول چلتا ہے، ہم اس کی عبادت کرتے ہیں۔ اور سورج جو ہے وہ ٹائم بتانے کے لیے، اور ٹائم کا پرابلم تو ہم نے سلیوشن دیکھ کر سمجھ لیا۔ تو لاسٹ میں یہی کہوں گا کہ یہ آرگیومنٹ اتنا کمزور تھا اسلام کے خلاف کہنے کے لیے کہ جیسے کہ آرگیومنٹ کو لائف سپورٹ کی ضرورت ہے، لیکن میں کوئی ڈاکٹر نہیں ہوں۔ اور یہاں پہ صحیح بات کیا ہے کہ یہ آئے تھے اسلام کے اوپر اعتراض اٹھانے کے لیے، لیکن آپ سب کو کیا ملا اس ویڈیو سے؟ کیا ملا آپ کو؟ یہ ملا کہ اسلام کا ایک اور بیوٹیفل ایسپیکٹ آپ کے سامنے آیا کہ جو سچویشن بعد میں جا کے ڈسکور ہوئی کہ پولز ہے 6 مہینہ دن 6 مہینہ رات، بعد میں جا کے پتا چلا، یہ چیز کی نالج اس زمانے کے لوگوں کو نہیں تھی، پولز تک پہنچے نہیں تھے، لیکن اسلامک ٹیکسٹ کے اندر آپ کو ایک ایسا ٹیکسٹ ملا جس کے اندر ایسے ٹائپ کی سچویشن کے تعلق سے بھی گائیڈنس ملی۔ دوسری چیز آپ نے دیکھا کہ کس طرح سے اسلام کے اندر اسکالرشپ کو انکریج کیا گیا ہے کہ اسکالرز اس میں اینالوجی، ایگزسٹنگ ٹیکسٹ، آیت اور حدیث سے لے کر کے نیو سچویشنز پہ اپلائی کریں گے۔ آپ کو اجتہاد کا ایک انٹروڈکشن ملا جو ایک بہت ہی امیزنگ بات ہے۔ اور یہ صاحب جو مس انڈرسٹینڈنگ پھیلانے کے لیے ایک سیکرٹ ایبلٹی ہے ان کے پاس کہ اتنی نالج انہوں نے حاصل کر لی کہ پوری چیز کو پرفیکٹلی مس انڈرسٹینڈ کر سکے، اسپیکٹیکولرلی مس انڈرسٹینڈ کر سکے۔ چلیے باقی جو نارمل لوگ ہیں جن کے دلوں میں اس طرح سے نفرت اور تعصب نہیں ہے، میں ان سے اپیل کروں گا کہ آپ ضرور اس بارے میں صحیح بات کیا ہے معلوم کریے، اسلام کے بارے میں ایک انٹروڈکشن ضرور حاصل کریے۔ اور میری سیریز ہے وائی اسلام 100 ریزن، آپ یہ سیریز ضرور دیکھیں تاکہ آپ کو اسلام کے بارے میں، اس کے خوبصورت پہلوؤں کے بارے میں چیزیں کچھ پتہ چلیں انشاءاللہ، تاکہ آپ خود اپنے طور پر جان سکیں کہ واٹ از اسلام آل اباؤٹ۔ شکریہ، السلام علیکم۔